वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करेंगे जो ओवरऑल इस वक्त सियासी सूरत हाल है, जिसके अंदर हम कह सकते हैं कि कन्फ्यूजन तो बहुत है मगर क्लैरिटी बहुत कम नज़र आ रही है। एक तरफ इलेक्शन कमीशन जो है अब उसने जो हल्का बंदियां की थी उस हवाले से इंफॉर्मेशन जो है वो अब नोटिफाई कर दी है। जो अब तक तफसील सामने आई है तो इलेक्शन कमीशन ने जो नई डीलिमिटेशंस की हैं तो खैबर पख्तूनख्वा की 5-6 सीट्स जो हैं वो कम हुई हैं। जो साबिक फाटा के इलाके की सीट्स थी वो 12 से 6 कर दी गई हैं। बाकी सूबों पे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा। ये हल्का बंदियाँ, इनकी जो मैप्स हैं ये सब उन्होंने पब्लिक कर दिए हैं और कहा है कि ये अब 26 अक्टूबर तक ये सारी तफसीलात जो हैं ये अवेलेबल रहेंगी और इन पे अगर कोई एतराज़ात हुए तो उसके ऊपर ऑब्जेक्शन किया जा सकता है, मगर ये एतराज़ सिर्फ उस इलाके का वोटर ही कर सकता है। उन्होंने कहा कि 28 अक्टूबर से 26 नवंबर तक इन एतराज़ात पर फैसले किए जाएंगे और उसके बाद फिर प्रोसेस आगे बढ़ेगा। मगर अभी भी बहुत से लोगों को ये शिकायत है कि इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन स्केड्यूल जो है या जो तारीखें हैं उनका ऐलान नहीं किया। सिर्फ ये कह दिया है कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शंस होंगे और इसकी वजह से भी इबाहम जो है वो अभी मौजूद है और बहुत से लोग अब भी इस खदशे का इजहार करें कि इलेक्शंस नहीं होंगे। इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी शामिल है। एक तरफ तो वो बार बार ये एतराज़ कर रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मौजूद, इल्ज़ाम धरते हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ पर, किसी और पर नहीं। और दूसरी तरफ मगर अभी कोई सिवाय शिकायत करने के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कोई कदम उठाया नहीं है। ना वो सुप्रीम कोर्ट कोई पिटिशन लेके गए हैं, ना कोई और मामला हुआ है, मगर जो शिकायत है उनका जिक्र बार बार हो रहा है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की बात करें तो मेरे ख़्याल में सबसे ज़्यादा तो कन्फ्यूजन जो है, कन्फ्यूजन कहें या हम कहें कि मीडिया में बहस हो रही है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को हो रही है, उनके बयानिए को हो रही है। नवाज़ शरीफ साहब का कुछ दिन पहले वाला बयान जिसमें उन्होंने अकाउंटेबिलिटी का जिक्र किया, कहा जिन लोगों ने 2017-18 में सियासत के अंदर इंटरफेयर किया था उन सब को वो अकाउंटेबल ठहराएंगे। उसके बाद पार्टी में काफ़ी खलबली सी मची हुई है। शहबाज शरीफ साहब दौड़े दौड़े वापस लंदन चले गए। नवाज शरीफ साहब से कहा जा रहा है कि उन्होंने बात की, उनको समझाया और अब जो नवाज शरीफ साहब का उस दिन का ये बयान था उसको लेकर पार्टी के मुख्तलिफ जो लीडर्स हैं वो मुख्तलिफ गुफ्तगू कर रहे हैं। समझ नहीं आता कि क्या सचमुच पार्टी उस बयान से पीछे हटी है या नहीं हटी। जैसे ज़ुबैर साहब, उन्होंने कुछ दिन पहले एक इंटरव्यू दिया ARY पे, तो उन्होंने जब उनसे पूछा गया कि नवाज़ शरीफ साहब एहतसाब चाहते हैं या नहीं, तो ज़ुबैर साहब ने ये जवाब दिया कि थोड़ा सा इंतज़ार कर लें, वो आएंगे तो पता चल जाएगा। इसी तरह की गुफ्तगू बाकी भी कर रहे हैं। कुछ साउंड बाइट्स हमने आपको चलाई के दिखाई भी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनके बारे में तो सिर्फ यही साफ जाहिर है कि वो अपने इस वक्त कानूनी जो चैलेंजेस हैं उनसे निमट रहे हैं। पार्टी बार बार इलेक्शन मांग तो रही है मगर अब उनकी आवाज़ कम सुनाई देती है। बहुत कम लीडर्स हैं जो सामने आ रहे हैं, गुफ्तगू कर रहे हैं। ज़्यादातर या जेल में हैं या वो अंडरग्राउंड गए हुए हैं। कुछ समझ नहीं आ रहा कि पार्टी जो है अगर कल को इलेक्शंस हो गए क्या जमात को उसमें हिस्सा लेने दिया जाएगा तो उनको लीड कौन करेगा। और साथ साथ ये खबर कि शायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के जो 2 लीडर्स हैं, शाहिद खाकान अब्बासी साहब और मिफ्ता इस्माइल साहब, वो मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब जिनका वास्ता रहा है, ताल्लुक़ रहा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से माजी में, वो एक नई जमात अब बनाने जा रहे हैं। क्या कोई गुंजाइश है एक नई जमात की? इन सारे मौज़ूआत पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मेमन साहिबा, सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन हैं, और हमें ज्वाइन किया नादिया नकवी साहिबा ने, हमारी कॉलीग हिंद ऑन न्यूज़ पे सहाफ़ी हैं, अपना शो भी होस्ट करती हैं। वेलकम टू द शो लेडीज़, गुड टू हैव यू हियर। जी मारिया साहिबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मारिया साहिबा, एक सर्वे भी आज बहुत शाया हुआ, उसको फिर ऑब्वियसली सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी आगे पीछे जा रहे हैं। शायद आपकी नज़र से गुजरा हो
उस सर्वे के मुताबिक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं उनकी जो पॉपुलैरिटी है वो 60% पर है, और उसके बाद टीएलपी और परवेज इलाही साहब जो है वो दूसरे और तीसरे नंबर पे, और बाकी जो पीडीएम है बाकी वो दे कम फार बिहाइंड। आप इस सर्वे को किस तरह देख रही हैं? आपके ख्याल में ये जो असेसमेंट है आप इससे इत्तेफाक करेंगी? आरफा, मेरे सामने एक्चुअली ये सर्वे खुला हुआ है, मैं ये देख रही हूँ, और साथ साथ मैंने इस पर पीपल्स पार्टी का भी रद्द अमल लिया है। अब फॉर एग्जांपल अगर ये इसका अगर हम एक सफ़ा उठाएं जिसमें कहते हैं कि अक्रॉस नोटेबल पॉलिटिकल फिगर्स इमरान खान रिसीव्स द हाईएस्ट पॉजिटिव अप्रूवल रेटिंग। अब मैं जो देख रही हूँ कि किन किन शख्सियात को उसमें शामिल किया गया है, तो इमरान खान साहब के फ़ौरन बाद साद रिजवी साहब आ जाते हैं, फिर परवेज़ इलाही साहब आ जाते हैं, फिर शाह महमूद कुरैशी, फिर नवाज शरीफ, फिर शहबाज। इधर मुझे कहीं भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मेन लीडरशिप नज़र ही नहीं आ रही। चले जरदारी साहब की पॉपुलैरिटी, चले शायद उन्होंने कहा हो कि हम ओमिट कर देते हैं ये सवाल, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी आई थिंक इज़ फेयरली पॉपुलर, जो उनकी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसीज़ के अंदर है, सिंध के अंदर, उनकी शख्सियत इसमें शामिल ही नहीं की गई। तो ये कैसा इम्बैलेंस सर्वे है जहाँ पर पाकिस्तान की एक बड़ी अहम पार्टी जो है वो नज़र ही नहीं आती। अच्छा, इसके अंदर फिर हम देख रहे हैं कि 5-6 शख्सियात हैं जिनका ताल्लुक एक ही जमात से है। अब इमरान साहब का ताल्लुक, परवेज़ इलाही साहब का ताल्लुक, शाह महमूद कुरैशी साहब का ताल्लुक, जहाँ तक मुझे अभी तक पता है ये असद उमर साहब भी पीटीआई में है, किसी ओहदे पे नहीं है, लेकिन पीटीआई में उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पे छोड़ी नहीं है। तो ये 5 शख्सियात छोड़ी होती, माफ करिएगा आपकी बात काट रही हूँ, तो उनका मतलब कि उनकी क्लेम टू फेम तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही है ना। एग्जैक्टली। तो ये कैसा सर्वे है जिसमें 5 शख्सियात का ताल्लुक एक ही जमात से है, और उसके अलावा एक जमात की बिल्कुल रिप्रेजेंटेशन नहीं है। और कोई भी मैं देख रही हूँ कि रीजनल जमात जो है, मतलब बलोच मुझे नज़र नहीं आ रही इसके अंदर क़यादत के हवाले से, क्योंकि अगर इसमें हम देख रहे हैं असद उमर साहब आ सकते हैं इसके अंदर, तो फिर कोई पाकिस्तान की बाकी मेन स्ट्रीम जमातों की रिप्रेजेंटेशन क्यों नहीं हो सकती? तो अव्वल तो मुझे बहुत सारे सवालात इनसे पूछने हैं जो उन्होंने सर्वे किए कि ये चुनाव कैसे किया, किस बेसिस पे शख्सियात को चुना उन्होंने, बिकॉज इनमें से बहुत सारे लोग हैं जिनका वाकई बड़ा वाज़े वोट बैंक है, कुछ लोग हैं जिनका कोई हमें बज़ाहिर नज़र नहीं आता वोट बैंक क्या है। मतलब मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब कॉन्स्टिट्यूंसी के अलावा और कहाँ से इस वक्त जो है वो सीट निकाल सकते हैं, ये बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे सामने हैं। दूसरी बात ये है कि इसमें और बड़ी कन्फ्यूजन्स हैं। मैं ये भी जानना चाहूँगी कि ये सवाल एग्जैक्टली पूछा क्या गया, किस तरह से फ्रेम किया गया, उसका जो जवाब आया उसको कैसे इंटरप्रेट किया गया, ये तो हमें गैलप सर्वे वाले ही जवाब दे सकते हैं। ये कौन लेकिन किस सवाल का? यही पॉपुलैरिटी वाले सवाल का जनरली मगर जिस तरह से अप्रूवल रेटिंग्स निकाली हैं इदारों के बारे में, लीडरशिप के बारे में, ये सवाल पर्टिकुलरली पूछा क्या गया जिसके जवाब में लोगों ने ये कहा, बिकॉज समटाइम्स द वे यू आस्क अ क्वेश्चन इज ऑल्सो हाउ ये सर्वेस को मैनिपुलेट किया जा सकता है। सो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, अभी मैं थोड़ा सा इसकी मजीद डिटेल में जाऊंगी, लेकिन ये एक ही स्लाइड मुझे बड़ी क्वेश्चनेबल लगी जो मैंने आपको पढ़ के भी सुना दी है। व्हाई इज पीपल्स पार्टी नॉट ऑन दिस लिस्ट? मुझे नहीं समझ में आई, शायद किसी आपको या किसी और को समझ में आई तो मुझे भी समझा दे। बिल्कुल सही नादिया साहिबा, यही सर्वे का ही जिक्र, क्योंकि ऑब्वियसली इलेक्शंस करीब हैं और या हमें बताया जाता है कि करीब है, और फिर ये भी कहा जाता है कि शायद इलेक्शंस ना हो क्योंकि उनका जो नतीजा आएगा वो काबिल कबूल ना हो। तो उसी हवाले से मुझे भी ये जो जैसे मारिया साहिबा कह रही हैं कि इसमें जो नंबर्स हैं, तो दैट्स यू नो व्हाट स्ट्रक मी। आप इसको किस तरह देख रही हैं अगर आपकी नज़र से गुजरा हो? देखिए, थैंक यू सो मच आरफा फॉर इनवाइटिंग। ये जो सर्वे है, जो सवाल मारिया उठा रही हैं, यही सवाल हमारे हैं। और दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट चीज, जितने भी सर्वेज अभी चाहे वो गैलप करे, चाहे वो डिफरेंट अदर एजेंसीज करके दिखा रही होती हैं, आज तक इन्होंने हमको ये नहीं बताया व्हाट इज देयर साइंटिफिक मेथड ऑफ टैबुलेशन और रिकॉर्डिंग द डेटा, या फिर कितना मतलब कितने लोगों के ऊपर ये मबनी होता है, किन लोगों से ये सवाल पूछे जाते हैं, उनका एज ब्रैकेट क्या है, उनका प्रोफेशन क्या है, एट द सेम टाइम कौन कौन से शहर में आपने किए हैं। ये बिल्कुल उसी तरह मुझे आजकल सर्वे लगते हैं, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट टू ऑल दोज हु आर कंडक्टिंग द सर्वेज, जिस तरह से एक जमाने में टेलीविजन रेटिंग्स हुआ करती थी कि फलाने की रेटिंग बड़ी जबरदस्त है, और फिर बाद में जब वो सारी चीजें खुलकर सामने आई हैं कि मुल्क में कितने पीपल्स मीटर लगे हैं और वो गेज कर रहे हैं किसी की भी रेटिंग का, ठीक उसी तरह से पाकिस्तान में आज भी क्वांटिटेटिव हैं, क्वालिटेटिव हैं,
ان کا کیا طریقہ کار ہے, کراس سیکشن کتنا وہ لیتے ہیں, یہ وہ سوال ہیں جو ہمیں پتہ ہونے چاہیے تاکہ پھر اس سروس کے حوالے سے آپ کو کوئی شک و شبات نہ ہو. پھر جب آپ کچھ روز قبل یا کچھ ماہ قبل ایک اور سروے ہوا تھا جس میں ایک ہی جماعت کے 3 لوگ تھے, پاکستان مسلم لیگ نون, اس وقت پی ٹی ایم کی حکومت تھی, اور سب یہ کہہ رہے تھے, اور پھر وہ نون لیگ اس کو اس طرح سے سیل کر رہی تھی کہ آپ ان تینوں کو کلب کر لیں تو دیکھ لیں کہ پی ٹی آئی ورسز پی ایم ایل این جو ہے ان کی پاپولیرٹی اتنی زیادہ ہے. ٹھیک اسی طرح بلاول بھٹو زرداری صاحب کا نہ ہونا, جبکہ وہ ایک مین سٹریم جماعت ہے اور سندھ میں ان کی پاپولیرٹی کسی کو پسند ہو نہ ہو, ظاہر ہے وہ ہے, ان کا ووٹ بینک ایگزسٹ کرتا ہے. تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں کہ جس پر آپ اتنا زیادہ انحصار نہیں کر سکتے اور سوال اٹھتے ہیں. پھر آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک ضابطہ اخلاق کچھ روز قبل بھی دیا تھا جس میں انٹری ایگزٹ پولز کے حوالے سے بڑی باتیں کی گئی تھی. تو آئی تھنک یہ وہ تمام چیزیں ہیں کہ ایز وی ایکچولی جو لوگ کنڈکٹ کر رہے ہیں, پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ وہ ان کا طریقہ کار کیا ہے, and then we will have to go in details of this in order to actually make up one mind. کیونکہ یاد رہے کہ دیکھیں کچھ بھی آپ کر لیجئے, چاہے سوشل میڈیا کا وہ ٹولز ہوں, چاہے وہ ہمارا یہ ٹریڈیشنل میڈیا ہو, اخبارات ہوں, یا یہ سرویز ہوں, یہ الیکشن سے قبل لوگوں کی ذہن سازی کے اندر بہت کردار ادا کرتے ہیں. اور یہ تو الیکشن کمیشن کہہ چکا ہے کہ آپ ایک حد تک جو ہے وہ نیریٹو بلڈنگ کریں, کسی کو فورس نہیں کر سکتے, اور کچھ ایک سائڈ کا آپ ویو نہ دیں, بینگ آبجیکٹو آن دا سیم ایٹ دا مطلب اس وقت آبجیکٹیوٹی جو ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو آئی تھنک یہ ساری چیزیں ہمیں ملوز خاطر رکھنی ہوں گی بفور ریچنگ این کنکلوژن بائی جسٹ ون سروے. ماریہ صاحبہ, آبویسلی ایک طرف تو یہ سروے ہے ہی صحیح, مگر اگر ہم اس سروے کو نہ بھی دیکھیں تو ہماری گفتگو عموماً یہیں سے شروع ہوتی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے لیے اگر بہت سے اس وقت ایڈوانٹیجز بھی ہیں, مگر پھر بھی پنجاب کے اندر شاید الیکٹورلی اچھا پرفارم کرنا ان کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا. پھر اوپر سے جو یہ نواز شریف صاحب کے بیان کے اوپر ایک تنازع سا کھڑا ہوا ہے, یہ آپ کے خیال میں جماعت کے لیے آنے والے دنوں میں ہینڈل کرنا کتنا مشکل ہوگا؟ اینڈ بائی دیٹ آئی ڈونٹ مین کہ ٹاک شوز میں ان کو کن سوالات کے جواب دینے پڑیں گے, پر لوگوں میں اس بیان کے ساتھ یا اس بیانیے کے ساتھ یا اس بیانیے کے بغیر کتنا آسان یا مشکل ہوگا؟ اور آبویسلی لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے تو ہم سب جانتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے. دیکھیں جو بیانیہ ہے نا, ایک تو اس کا بڑا فقدان ہے اپنے پاس, دوسرا یہ کہ پنجاب کے لوگوں نے دیکھا ہے کہ گزشتہ 5-6 سال سے, ایون 2018 کا الیکشن پی ایم ایل این نے اس وقت کی سٹنگ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیانیہ بنا کر جیتا تھا. پنجاب کے اندر وہ کافی کمفرٹیبل ہو گئے تھے, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہ جس طریقے سے تھوڑا سا زور لگاتے تو شاید وہ تھوڑی سی ایک اچھی گورنمنٹ بنانے کی پوزیشن میں پنجاب میں آ بھی سکتے تھے, یعنی کہ ٹھیک ٹھاک وہاں پہ انہوں نے الیکشن میں بڑا زبردست مقابلہ کیا, گیون دا فیکٹ کہ نواز شریف صاحب جو تھے وہ میدان سے آؤٹ تھے, لیکن ان کی پارٹی نے کافی اچھا پرفارم کیا ہے. ایشو یہ ہے کہ پنجاب کے لوگوں کو اب عادت لگ گئی ہے کہ جو سٹنگ اسٹیبلشمنٹ کو پکار کے نیریٹو بنایا جاتا ہے نا, اس کی دلیری انہیں بڑی پسند آتی ہے. تو جب نواز شریف صاحب نے ایسے کیا تو ہم نے دیکھا کہ پنجاب بڑی حد تک جتنا زور لگایا گیا تھا وہ نہیں ٹوٹی ان کی جماعت, پنجاب ٹھیک ٹھاک انٹیکٹ رہا ان کے ووٹ. جب عمران خان صاحب نے بھی سٹنگ اسٹیبلشمنٹ للکارا تو ہم نے دیکھا کہ کتنی ان کے حق کے اندر پنجاب کے اندر سے وہ جو 22 سیٹیں نکلی ہیں لوگوں نے ووٹ دیے. اب پرابلم نواز شریف صاحب کا یہ ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو للکار تو رہے ہیں لیکن سٹنگ اسٹیبلشمنٹ کو نہیں للکار رہے, وہ پاسٹ اسٹیبلشمنٹ کو للکار رہے ہیں. تو وہ کوئی دلیری کی بات نہیں, پاسٹ اسٹیبلشمنٹ کو للکارتے رہیں گے. ہاں اور للکاریں گے کیونکہ بھی سٹنگ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو تعلقات ان کی ٹھیک ہے نا, تو پاسٹ اسٹیبلشمنٹ کو للکارنے میں کوئی اتنی دلیری نہیں ہوتی, کوئی اتنا مزہ نہیں آتا, لوگوں کو لگتا ہے میچ نہیں پڑا. تو وہ جو اور جو عمران خان صاحب موجودہ سیٹ اپ کو للکار رہے ہیں, تو اگر ایک طرف بیانیہ ہے موجودہ سیٹ اپ کو للکارنے کا, ایک طرف ہے کہ آپ پریویس اسٹیبلشمنٹ کو للکار رہے ہیں, تو مجھے لگتا ہے زیادہ بھاری تو وہی پڑے گا نا جو موجودہ سیٹ اپ کو للکار رہا ہوگا. اور ماضی ہم نے دیکھا کہ ووٹ ملتے ہیں, یہ بڑا لمحہ فکریہ ہے سوچنے کے لیے بھی ہمارے فیصلہ سازوں کے لیے کہ لوگ کیوں ووٹ دے رہے ہیں جب کوئی سیاسی قیادت ان کو بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں ان کو للکارتی ہے. بالکل صحیح. نادیہ صاحبہ, اسی کانٹیکسٹ میں پھر اب نواز شریف صاحب
آپ کو لگتا ہے کہ واپس آئیں گے؟ کیونکہ ابھی بھی بہت سی قیاسرائی ہو رہی ہے، اور جیسے خاص طور پہ جب ان کا بیان سامنے آیا، پھر اس کے بعد شہباز شریف صاحب گئے، اب گفتگو جس طرح کی پی ایم ایل این کی لیڈرز کر رہے ہیں اس سے انیشلی، یا ہم کہہ سکتے ہیں آن دا فیس آف اٹ تو ابھی یہی امپریشن بن رہا ہے کہ وہ ذرا پیچھے ہٹنے کی کوشش کر رہے ہیں. کیا سچ مچ نواز شریف صاحب واپس آئیں گے کیا، یا ابھی بھی کوئی جو بہت سے لوگ یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ ول ہی ایکچولی ریٹرن، قانونی چیلنجز بھی ہیں ان کے لیے، آپ اس کو کس طرح دیکھ رہی ہیں؟ عارفہ آئی تھنک اگر کسی کے ایگزام میں یہ سوال پوچھا جائے نا اسٹوڈنٹس کے کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں گے، پچھلے 1.5 سال سے زائد کا عرصہ ہے اور کسی کے پاس اس کا ایکچوئل جواب نہیں ہے ابھی تک. مطلب یہ سوال جو ہے فیل ہونے کے لیے کافی ہے. اب آ جاتے ہیں کہ ویدر ہی از کمنگ اور ناٹ. بہت ساری چیزیں پردے کے پیچھے چل رہی ہیں. میں نواز شریف صاحب کے اس بیانیے کو، جس میں انہوں نے 4 سال پرانی بات کی ہے، جس میں وہ قومی مجرم گردان رہے ہیں جنرل باجوہ کو، جنرل فیض کو، پاناما بینچ کو، اس کو ایک اور تناظر میں بھی دیکھ لیں کہ نواز شریف صاحب کی اگر آپ ہسٹری نکال کے دیکھیں ان پورے 4 سال میں، جس میں تحریک انصاف کی حکومت تھی اور اس کے بعد، تو وہ ہمیشہ للکارتے ہیں اور للکارنے کے بعد وہ ویٹ کرتے ہیں، اس کے بعد وہ خاموش ہوتے ہیں، پھر وہ للکارتے ہیں. یعنی کوئی نہ کوئی کنڈیشنز ہوتی ہیں جو وہ سامنے رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ان کو مانا جائے. تو پھر انہیں سمجھایا جاتا ہے کہ اچھا جی مان لی جائے گی، پہلے آپ خاموش ہو جائیں and all of that. وہ مان لی جاتی ہیں تو بالکل خاموشی ہو جاتی ہے، نہیں مانی جاتی ہیں تو you will see کہ وہ تھوڑا سا اس کو ذرا سا one notch up کر دیتے ہیں. ابھی بھی میری اطلاعات کے مطابق certain conditionalities ہیں جو کہ رکھی گئی ہیں نواز شریف صاحب کی جانب سے، اور ان کنڈیشنالٹیز کو میٹ کرتے ہی نواز شریف صاحب واپس آ جائیں گے. فی الحال 21 کی ہی ڈیٹ ہے اور وہ ڈیٹ اناؤنس کر دی گئی ہے. اب یہ گیم بھی بڑا زبردست، اگر آپ اجازت دیں تو میں پوچھوں گی آپ سے کہ یہ کس قسم کی شرائط ہیں، آپ کو ناٹ ایگزیکٹلی بٹ کس قسم کی، کیا لیگل کیسز سے تعلق ہے یا کسی اور چیز سے؟ لیگل کیسز سے اتنا تعلق نہیں ہوگا عارفہ، بیکاز لیگل کیسز کے حوالے سے آپ نے دیکھا کہ ایک کیس کے اندر کیونکہ مریم صاحبہ کی بریت ہو چکی ہے، اور آپ نے ساغدار کو بھی دیکھا تھا کہ وہ پہلے غائب تھے، پھر جب وہ واپس آئے عدالت کے سامنے آپ پیش ہو جاتے ہیں، حفاظتی ضمانتیں ہو جاتی ہیں. سو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ لیگلی اتنا بڑا مسئلہ ہے. بات ہے فارورڈ لوکنگ کہ جب الیکشن ہوں گے اور انتقال اقتدار ہونا ہے فرام نگراں سیٹ اپ ٹو ون دیٹ از بینگ الیکٹڈ، تو اس کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں. اور ہم یہ جانتے ہیں کہ سیاسی منظرنامے کے اوپر جو سیاسی بساط بچھائی گئی ہے وہ عیاں ہے. مطلب اس میں کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے کہ اگر آج تحریک انصاف کو کٹ ٹو سائز نہ کیا جاتا، توڑ پھوڑ نہ کی جاتی، تو نہ تو پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے نہ ہی پی ایم ایل این کے لیے اتنا آسان تھا. میری اطلاعات کے مطابق ایک تو یہ کہ جو شیئر مانگا جا رہا ہے اس کا ایک سائز ہے جو مانگا جا رہا ہے، پھر اسی میں ان کی جو بیٹی ہیں مریم صاحبہ، ان کے حوالے سے جو ہے وہ ایک سرٹن رول ہے جو وہ چاہتے ہیں نواز شریف صاحب فیڈرل لیول پر چاہتے ہیں، اور اسی طرح کی اور بہت سی چیزیں ہیں. اور اس میں وہ چاہتے ہیں کہ کم از کم یہ زبانی جمع خرچ نہیں ہوگا کہ آپ نے بھیجا، ہم نے بات کی، آپ نے ہاں کر دی، کیونکہ پھر آپ کر بھی سکتے ہیں. اور جہاں تک نواز شریف صاحب کا تعلق ہے عارفہ، اٹس ویری کلیئر he does not believe the establishment just as the establishment will not believe نواز شریف. وہ جو ایک ٹرسٹ کا فقدان ہے وہ رہتا ہے. شہباز شریف صاحب کے ساتھ نہیں نظر آتا. شہباز شریف صاحب کیونکہ ون آف دوز ہیں جو کہ مان لیتے ہیں. سو یہاں پر کچھ گارنٹیز کی بات کی جا رہی ہے. وہ گارنٹی کون دینے کو تیار ہے؟ یہ کیونکہ ابھی ذرا قبل از وقت اس لیے ہے بیکاز اٹس ناٹ پرٹیکولرلی رائٹ ان دیٹ کانٹیکسٹ کہ میں نام لے دوں کہ ان سے کہا جا رہا ہے کہ یہ گارنٹی دے دیں، تو اس لیے لیکن پھر گارنٹیز کی بات ہوئی جا رہی ہے. اور اگر یہ ساری چیزیں غلط ہیں، بالکل صحیح، تو بھی اگر یہ ساری چیزیں غلط ہیں عارفہ کہ there are no conditionalities and nothing of that sort، تو maybe then you could probably see it in that sense کہ نواز شریف صاحب کی جماعت کے پاس اب کوئی بیانیاں بچا نہیں. صحیح. نادیہ صاحبہ، میں ذرا ماریہ صاحبہ کو بھی گفتگو میں شامل کروں. ماریہ صاحبہ، پاکستان پیپلز پارٹی بھی بہت شکایات کر رہی ہے، اور وہاں بھی اگلے الیکشن اور سندھ کا کہا جاتا ہے مسئلہ ہے، مگر 2018 میں بھی ہم نے ایسی گفتگو سنی، ایونچولی ان کی حکومت بن گئی. جی بالکل. پیپلز پارٹی جو ہے ویسے کیا قسمت پائی ہے، بیکاز 1 سال پہلے عارفہ ہم ٹیلی ویژن شوز کے اوپر کے آپس میں یہ باتیں نہیں کرتے تھے کہ بیسٹ ڈیل پیپلز پارٹی نے کٹ کی ہے. ساری جو وزارتیں ہیں مزیدار والی جس میں کوئی رسپانسبلٹی نہیں ہے وہ پیپلز پارٹی کے پاس ہے.
बिलावल फॉरेन मिनिस्टर हैं, बाकी सारे जहाँ पे फंड्स आपने देने हैं वो वजारत पीपल्स पार्टी के पास हैं। सारे सख्त फैसले, सारे मईशत के हवाले से जो गालियाँ खानी हैं वो PMLN ने खानी है। सिंध के अंदर उन्होंने अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली है, अपोजिशन को वहाँ पे उन्होंने सिस्टमेटिकली मैनेज कर लिया है। पंजाब के अंदर, जुनूब में वो इन रोड्स बना रहे हैं। और बिलावल साहब की जिस तरह से उनकी प्रॉपर प्रोफाइल बिल्डिंग होती थी, हमें तो ये तासुर दिया जा रहा था कि मुस्तकबिल के वज़ीर आज़म वो है। और तब हम आपस में सवाल पूछा करते थे, ये क्या डील कट की है PMLN ने, मतलब शहबाज साहब ने क्या तय किया जिसमें सारा सियासी नुकसान उन्हें उठाना पड़ेगा और सारे मजे पीपल्स पार्टी के होंगे। तो हम कहते थे क्या जीनियस है, और मुस्तकबिल भी पीपल्स पार्टी का होगा। PMLN को लगा के आगे क्या बात है, उन्होंने मैक्सिमम इससे बेनिफिट कर लिया है। पिछले 1.5 से 2 महीने में ऐसी हवा बदली है कि अब हम देखते हैं कि केसेस फास्ट ट्रैक हो रहे हैं नायब तरमीम खत्म होने के बाद, तो वो पीपल्स पार्टी के हो रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के बहुत सारे फैसले नहीं माने गए, ये वो फैसला है जिसको चुटकी बजाते मान लिया गया और पीपल्स पार्टी के केस फास्ट ट्रैक हो गए हैं। सो उनकी परेशानी भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन चूंकि वो एक पुराने खिलाड़ी हैं, वो नहीं चाहेंगे कि मंजर आम पे आके बहुत ज़्यादा इस वक्त एजिटेट किया जाए। वो अपने वही तरीके जो गुफ्तगू है, पसे पर्दा, मिलना मिलाना, गिव एंड टेक, नेगोशिएटिंग, वो करते रहेंगे। लेकिन लेट्स सी, आई थिंक कहीं ना कहीं उन्होंने तस्लीम कर लिया है कि इस पूरे मामले में शायद नवाज शरीफ साहब ने उनको मात दे दी है, बेहतर डील नेगोशिएट कर दिया। नादिया साहिबा, ये बताइएगा आपके ख्याल में क्या इलेक्शंस आपको होते हुए नजर आ रहे हैं वक्त पे? वक्त पे तो खैर आई थिंक मेरा सवाल ही गलत है, इलेक्शंस होते हुए आपको नजर आ रहे हैं? पता है, अब लाइक जिससे भी आप बात करें सब कहते हैं कि नहीं अब तो हो रहे हैं। देखें जी, डिलिमिटेशन की एक प्रिलिमिनरी जो लिस्ट है वो भी आ गई है, लेकिन इबहाम इसलिए है कि इलेक्शन कमीशन ने डेट नहीं अनाउंस की थी। खैर, वो इलेक्शन कमीशन कहता है उनके टेक्निकल रीजंस थे, और जाहिर है कि आपको पता है कि कोर्ट सद है, तो मेरे ख्याल से इलेक्शन की डेट देकर वो फंसना नहीं चाहते थे कि देखें इन्होंने डेट दे दी है जो कि 90 दिन की बियॉन्ड है। बहरहाल इलेक्शन होने तो हैं, इसलिए क्योंकि देखें जो पैसा आना है ना SIFC के अंदर, जो आपके जनरल आसिम मुनीर साहब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने ये कहा है कि सऊदी अरब ने देने हैं, UAE ने देने हैं, कतर इसका में, ऑल ऑफ दीज कंट्रीज, उनके लिए इंतहाई जरूरी है कि एक फिजा बने जिसके अंदर इलेक्शन के बाद आए हुकूमत, अब वो जो जिसकी भी हुकूमत आए। इसी तरह अगर आप वर्ल्ड बैंक को देख लीजिए, उनकी कुछ दिन पहले की बात सुन लीजिए, तमाम मसाइल का हल ये है कि इलेक्शन हो जाए। अभी जो आपके निगरान वजीर आजम गए थे, उन्होंने जितनी भी साइडलाइंस में मीटिंग की, चाहे वो ईरान के साथ की या टर्की के साथ हो या जिसके साथ भी हो, डू यू रियली थिंक कि कोई भी कंट्री आपके SIFC में इन्वेस्ट करेगी जब वहां घूम की सिचुएशन हो? एक इलेक्टेड गवर्नमेंट ही जरूरी होती है फॉर कंट्रीज, फॉर गवर्नमेंट्स, कि जब वो आपके साथ डील करते हैं, बायलैटरल्स करते हैं, मल्टीलैटरल्स करते हैं। सो मेरे ख्याल से इलेक्शन करवाना पड़ेंगे। हाँ, इसके ऊपर जरूर बहस हो सकती है कि वो जनवरी के आखिर में फीजिबल हैं या नहीं, या फरवरी में, बिकॉज जनवरी के अंदर नॉर्थ के अंदर बलूचिस्तान के कुछ इलाकों में सख्त क्लाइमेट है। ऐसे में बहुत बहुत शुक्रिया हमारे 2 मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए काला। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो आज सुप्रीम कोर्ट में फैज़ाबाद केस और बाबर सत्तार साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के हवाले से प्रोसीडिंग्स की। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे सुप्रीम कोर्ट का, जहां फैज़ाबाद धरना केस जो है उसके ऊपर आज समाअत हुई। याद रखिएगा कि ये ऑब्वियसली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जब हुकूमत थी 2018 के इलेक्शन से पहले, तो ये धरना वहाँ हुआ था, उस पर काजी फैज़ ईसा साहब की बाद में ये जजमेंट आई थी और कभी इम्प्लीमेंट नहीं हुई। आज चीफ जस्टिस साहब ने ख़ुद जस्टिस अतहर मिनल्ला और जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब के साथ प्रिजाइड किया, और जब उन्होंने शुरू किया तो फिर बहुत से जो फरीक़ैन थे उन्होंने अपने नज़र सानी की दरख्वास्तें जो थीं उसको वापस लेने का कहा। चीफ जस्टिस साहब ने ज़िक्र किया इस बात का कि अमल दरामद नहीं हुआ, इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई। उन्होंने सवाल उठाए इस पे कि जजमेंट पे को इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। उन्होंने पूछा कि सब इतना क्यों डरे हुए हैं, और इस पे उन्होंने ये भी कहा कि उसके बाद ऐसे बहुत से वाक़यात हुए, अगर इस फैसले पे अमल हो जाता तो शायद बाद में इतने संगीन वाक़यात ना होते। गलतियों का भी उन्होंने ज़िक्र किया, और अब ऑब्वियसली अगली जो तारीख़ दी है उन्होंने 1 दिसंबर की, उससे पहले
उन्होंने कहा कि जो फरीक़ैन हैं वो 27 अक्टूबर तक अपना जवाब जमा करवा दें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इलेक्शन कमीशन, एजाजुल हक साहब जो एक सियासतदान हैं, MQM एज पार्टी, इन सब ने जो थी वो पिटिशन्स जमा करवाई हुई थी नज़रसानी की। शेख रशीद साहब के जो वकील हैं उन्होंने इल्तवा की दरख्वास्त दायर की हुई है। इसके साथ हम बात करेंगे जो आज इस्लामाबाद में तौहीन अदालत केस था, बाबर सत्तार साहब ने जो DC इस्लामाबाद के हवाले से किया हुआ था, और प्रोसीडिंग्स के दौरान जस्टिस बाबर सत्तार ने ये इंकशाफ किया कि DC की तरफ से बहुत से लोग, दोस्त, रिश्तेदार उनको अप्रोच कर रहे हैं, और उन्होंने कहा कि क्या मैं आपको एक और शो कॉज नोटिस जारी कर दूं DC साहब, आप आग से खेल रहे हैं। जिस पे डिप्टी कमिश्नर ने ये कहा कि वो हल्फ उठा के कह सकते हैं कि उन्होंने किसी के थ्रू जज साहब को अप्रोच नहीं किया। इन दोनों मामलात पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर असद रहीम खान, माहिर कानून है, और हसनात मलिक साहब सीनियर सहाफ़ी हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी हसनात साहब, कोर्ट में आज क्या हुआ सुप्रीम कोर्ट के हवाले से? बहुत अहम ये केस था, काजी साहब के अपने करियर में ये भी बहुत अहम केस रहा है हमारी सियासत के अलावा। बिल्कुल, ये एक तारीखी केस जिसकी वजह से उनकी अपनी भी कंटेंशन ये थी कि जो मेरे खिलाफ रेफरेंस फाइल हुआ वजह ये केस है। आज जो पहले ये बात थी कि नज़रसानी क्यों वापस ली जा रही है, उस वक्त क्यों दायर की गई और अब क्यों की वापस की जा रही है, किन इशारों पे जो है वो तो सबने ही कहा कि हम नजरसानी की दरख्वास्त तकरीबन ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि सारों ने ही वापस लेने का, कंटेस्ट करने का किसी ने नहीं कहा अभी तक कि हम कंटेस्ट करना चाह रहे हैं। दूसरा ये था कि 4 साल लगा क्यों नहीं केस, और उनका था कि जो कंट्रोल है फिक्सेशन में, क्या कोई ऐसे पावरफुल सर्कल का था जिसकी वजह से 4 साल ये रिव्यू लगा नहीं है। तो अपने इंटरनल भी उन्होंने कहा अकाउंटेबिलिटी, हम भी अकाउंटेबल हैं और हम लोगों के, और हमें बताना चाहिए, अटॉर्नी जनरल साहब आप बताएं कि क्यों नहीं केस फिक्स हुआ। तीसरा मामला इम्प्लीमेंटेशन का था, जिस पे उन्होंने एक बात की जो सबसे इम्पॉर्टेंट थी, वो ये थी कि जी इस मुल्क का कोई फ्यूचर नहीं जब तक हम अकाउंटेबिलिटी नहीं करेंगे। हमने देखा कि 2009 के बाद सुप्रीम कोर्ट ने अकाउंटेबिलिटी के बड़े प्रोसेस शुरू किए, लेकिन वो ज़्यादातर पॉलिटिशियंस, पार्लियामेंट के हवाले से थे, एग्जीक्यूटिव के हवाले से। ये जो थोड़ा सा डिफरेंट लगा कि जस्टिस काजी फाइसा जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के अनासर की माजी के हवाले से जो कंडक्ट रहा है माजी में, उनके वो कहते हैं कि जी उन मामलात में उनकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। तो ये थोड़ा सा डिफरेंट चीज़ थी। अब देखना है कि किस हद तक ये जो है वो जजमेंट इम्प्लीमेंट होता है, लेकिन बड़ा वाज़ेह था कि जी अकाउंटेबिलिटी के बगैर मुल्क नहीं आगे चल सकता, और पूरी दुनिया में 90 साल के बाबों को भी अकाउंटेबल ठहराया गया और उनको सजाएं दी गई हैं। तो ये बड़ा ज़रूरी है कि हम मुल्क में अकाउंटेबिलिटी का स्टार्ट करें। तो ये बिल्कुल सही। असद साहब, आप किस तरह देख रहे हैं? सर ऑब्वियसली ये केस तब भी कंट्रोवर्शियल था, इस वक्त जैसे हसनात साहब कह रहे हैं कि माजी का वाकया है, शायद इसमें जो लोग मुलव्वस थे वो भी उनका ताल्लुक माजी से है, शायद हाल से ना हो। पर सर पाकिस्तान की तारीख में ये भी कई दफे हमें लगता है इतना आसान ना हो। जी बहुत शुक्रिया आसफा साहिबा, आप दुरुस्त कह रही हैं। चाहे माजी के हालात हों चाहे आज के, जो एहतसाब की कार्रवाई है वो अपने इनिशियल मरहलात ही नाकाम हो जाती है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इस फैसले ने एक और ऐसे फैसले का हवाला दिया था जो कि अजहर खान केस था, जिसमें 1990 के इंतखाबात में जो भरपूर धांधली की गई थी, उसमें जो मरकजी किरदार थे उनको कानून के दायरे में लाने का वाज़ेह हुक्म दिया गया था। तो उसको सामने रखते हुए और माजी के भी कुछ वाक़यात सामने रखते हुए उस फैसले में जिस तरह 12 मई 2007 का भी जिक्र किया गया था, जिसके अगेंस्ट अब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट शायद रिव्यू में चली गई है, उन तमाम नुकात को सामने रखते हुए अदालत उज़्मा ने 2019 में कुछ वाज़ेह डायरेक्टिव्स दिए थे। और ये तो रिव्यू का दायरा इख्तियार है, तो इस पर अब देखना होगा कि अमल दरामद किस हद तक होगा। लेकिन एक तो ये कहा, जैसे आपने कहा कि सबको अपने हल्फ के दायरे में रहते हुए अपने फराइज़ सर अंजाम देने चाहिए, और
اس کے باہر نہیں جانا چاہیے. دوسرا کہا کہ چینل کا جو کردار تھا وہ بھی بے تحاشا غیر ذمہ دارانہ تھا. پھر ایک مخصوص جماعت کے متعلق بھی کہا تھا کہ جب آپ کسی اور کے بنیادی حق کو انفرنج کر رہے ہوتے ہیں تو وہ حق احتجاج میں یا آزادی اظہار رائے میں نہیں آتا. تو یہ وہ تمام ڈائریکٹیوز ہیں جن پر پچھلے 4 سال پہ عمل درآمد تو نہیں ہوا. اب امید یہ ہے کہ ریویو کا کیونکہ ظاہر اختیار اور ہے. اسد صاحب ویری کوئکلی بیفور وی موو ٹو بریک، سر یہ بتائیے گا یہ کتنا آسان ہے امپلیمنٹ کرنا، ناٹ جسٹ ایک آبویسلی ہماری جو سیاست ہے بٹ آلسو ذرا ویگ انسٹرکشنز لگتی ہیں میرے جیسے انسان کو ان کو امپلیمنٹ کرنا. جی اگر آپ اصغر خان کیس لے لیں تو جو جرم تھا وہ 1990 میں ہوا تھا اور پھر فیصلہ بھی 22 سال بعد آیا 2012 میں، اور آج اس فیصلے کے ہم کوئی 11 سال بعد بات کر رہے ہیں. تو اوور آل آپ ایک ذرا 33 سال کی ٹریجیکٹری دیکھ لیں کہ اس پر کیا کچھ پایا کیا کچھ کھویا. تو آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں کہ ایسے فیصلوں پر عمل درآمد کرانا بہت زیادہ مشکل ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ عدالت عظمیٰ کو قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ نہیں کرنا چاہیے. جو 90 دن کا سلسلہ تھا آپ کے سامنے. بالکل صحیح. جی ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹا سا بریک، جب واپس آئیں گے ہم اپنی مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین، ہم گفتگو کریں حسنات ملک صاحب سے اور بیرسٹر اسد رحیم خان صاحب سے. جی حسنات صاحب، سپریم کورٹ میں تو یہ بہت اہم چلی رہی ہے، مگر جو آج جسٹس بابر ستار صاحب نے بھی ایک کنٹیمپٹ آف کورٹ کا پروسیڈنگ شروع کی ہے ایک آئی جی کے خلاف. بہت شکایات ہیں پولیس ایکشنز پہ آج کل لوگوں کو، مگر اور ججز کو بھی ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ ان کے آرڈرز نہیں سنے جا رہے. تو اس کانٹیکس میں آپ بابر ستار صاحب کی جو ریمارکس ہیں یا جو پروسیڈنگز انہوں نے شروع کی ہیں ان کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، ایک تو ایسا لگ رہا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بھی اپنی اتھارٹی کو ریسٹور کر رہی ہے. جو ماضی میں دیکھا گیا ہے کہ ان کے فیصلوں پہ کوئی 2-3 مہینے سے عمل درآمد نہیں ہوتا. تو اب وہ ایسا ہے کہ جن سے پاورفل سرکل ایکسیکیوٹ کرواتے ہیں امپلیمنٹ کرواتے ہیں ان پہ اتنا ان کو دباؤ رکھا جائے تاکہ یہ کام نہ ہو. جس طرح ابھی ڈی سی پہ کنٹیمپٹ کروائی ہوئی اور اس کا یہ ہوا ہے کہ اب کوئی ایسا افسر جو ہے وہ اس قسم کا جو ہے وہ آرڈر وائلیٹ کر کے کوئی اس قسم کا آرڈر یا کوئی پاس نہیں کرے گا. تو وہ بابر ستار صاحب جو ہیں وہ اس طرف جا رہے ہیں اور میرا خیال ہے کہ وہ کسی حد تک کامیاب بھی ہیں. کہ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کم از کم اس طرح کا نہیں ہوا کہ کسی کو کہا گیا کہ جی آپ چھوڑ دیں تو پھر اس کو گرفتار کیا گیا. گو کہ لاہور ہائی کورٹ سے کچھ خواتین کے بیل سے ضمانتیں ہوئیں اور پھر ان کو گرفتار کیا گیا. لیکن یہ ٹائم ہے، یہ ساری چیزیں ہیں. یہ ہے سپریم کورٹ میں جو مین ہیڈ ہے انسٹیٹیوشن کا، وہ اس کا ہے کہ وہ پالیسی کیا دیتا ہے، اس کے بعد نیچے چیزیں چلتی ہیں. جسٹس بندیال صاحب تھے تو ہائی کورٹ کی اتھارٹی کافی زیادہ انڈرمائن ہوئی اور انہوں نے اس چیز کا، بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز بھی ان کو ملے لیکن کوئی انہوں نے بادر نہیں کیا. تو موجودہ جو چیف جسٹس ہیں میرا خیال ہے کہ ان کا یہ کم از کم اس چیز میں وہ کبھی بھی کمپرومائز نہیں کریں گے کہ وہ جو ہائی کورٹ کی اتھارٹیز ہیں وہ انڈرمائن ہوں اور ان کے فیصلوں کو کوئی جو ہے وہ سیریس ہی نہ لے. تو میرا خیال ہے کہ وہ یہ جو پروسیڈنگ ہے یہ ڈیٹرنس ایک ہے تاکہ جو ہے وہ آگے فیوچر میں اس طرح کا کام نہ ہو. لیکن ماحول جو چینج ہوا ہے اس کی وجہ سے بالکل یہ ہو رہا ہے. اور باقی یہ ہے کہ جب ٹرانسپیرنسی کی بات اب سپریم کورٹ میں بھی ہو رہی ہے چیف جسٹس کے اختیارات کو ریگولیٹ کرنے کی، یہ چیزیں اب ہائی کورٹ میں بھی ڈیبیٹ شروع ہو رہی ہیں، ہونی بلکہ بتایا جا رہا ہے کہ ہو رہی ہیں. تو وہاں بھی جب چیف جسٹس کے اختیارات ریگولیٹ ہوں گے تو بہت سی تبدیلیاں آئیں گی اور ہائی کورٹ میں مزید ٹرانسپیرنسی آپ کو دیکھنے کو ملے گی. بالکل صحیح. اسد صاحب سیم ایشو ٹو یو سر. ہم نے پچھلے دنوں میں بہت یہ دیکھے ہیں، جیسے حسنات صاحب کہہ رہے تھے واقعات کے کورٹ جو ہے وہ آرڈر پاس کرتی ہے اور لگتا ہے کہ جیسے جو ایگزیکٹو ہے وہ ان کو خاص طور پہ ہیومن رائٹس کیسز میں سر کہ پولیس ہو یا ایڈمنسٹریشن ہو وہ اہمیت نہیں دیتے. کیا بابر ستار صاحب کے آج کا یہ جو پروسیڈنگز کا فیصلہ ہے اس سے آپ کو لگتا ہے کہ کوئی فرق پڑ سکتا ہے؟ جی حسنات صاحب بالکل درست کہہ رہے ہیں. اول تو اعلیٰ عدلیہ کے فیصلوں کو انتظامیہ طور پر عمل درآمد کرانا اتنا زیادہ مشکل ہوتا ہے
لیکن ہم جو پچھلے 1-2 سال سے دیکھ رہے ہیں وہ تو اب ایک تسلسل بن گیا ہے کہ عمل درآمد کیا، ریاست تو پہلا قدم بھی نہیں لے رہی، اور اسی لیے پچھلے کچھ ماہ سے جو پولیس کے اہلکار ہیں وہ بھی پوری طور پہ توہین کے دائرے میں داخل ہو چکے ہیں مختلف کیسز میں. تو اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار صاحب اب اس سے ہٹ کے کوشش کر رہے ہیں کہ عمل درآمد کیا جائے، اور اول کے جو ان کے اپنے فیصلے ہیں اور جو کورٹ کا جو ایک ڈائریکٹو ہے اس کو اب اس سے آپ گریز نہیں کر سکتے، اس سے آپ انحراف نہیں کر سکتے، اور اگر آپ کریں گے تو پھر اس کے اپنے کچھ نہ کچھ منفی کانسیکوینسز ہوں گے، اس کی سزا ہو سکتی ہے آپ کو. یہ بہت ضروری ہے کہ ایسے اشخاص یہ محسوس کریں تاکہ باقی لوگوں کو بھی پیغام جائے کہ جب عدلیہ کی طرف سے کوئی نہ کوئی ڈائریکٹو آتا ہے تو اس پر صرف ایک ہی جواب ہے، اور وہ جواب ہے اس کا عمل درآمد کرانا، آپ کچھ اور نہیں کر سکتے. تو یہ بہت مثبت چیز ہے میں سمجھتا ہوں، اور افسوس سے کہنا ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ اب ایک نایاب چیز بنتی جا رہی ہے. بالکل صحیح. حسان صاحب ویری کوئکلی وہ پریکٹس اور پروسیجر کیس جو پہلے دن اتنا ہم نے ٹی وی پہ دیکھا وہ اب واٹ آر وی ایکسپیکٹنگ ان دیٹ؟ 3 تاریخ کو سماعت دوبارہ شروع ہوگی اور بتایا جا رہا ہے وہ بھی لائیو سٹریمنگ ہوگی، اور امکان یہی ہے کہ جواب جمع ہو گئے ہیں دونوں سائڈ سے، اور اسی ہفتے جو ہے ججمنٹ ریزرو کر لیا جائے گا، میں بھی شارٹ آرڈر آ جائے. بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا، انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. نا بی بیک آن منڈے.